फैसला तो कर लिया है कि जीना होगा, मरना होगा, धरना होगा। हम मौलाना फजल रहमान साहब का आज़ादी मार्च का हमायत भी करते हैं, सपोर्ट भी करते हैं। अगले महीने के शुरू से पंजाब में एंट्री मारेंगे और वहाँ से हमारा सफ़र आगे बढ़ते रहेगा। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की आज़ादी मार्च की। 27 से तारीख जो है सुना जा रहा है कि 31 अक्टूबर तक चली गई है। अपोजिशन जो है उसकी जो कन्फ्यूजन है उसकी वजह से तो मेरे ख्याल में अब हम सभी कन्फ्यूज़ हो गए हैं। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ क्या वो इस धरने मार्च, आज़ादी मार्च, जलसे में हिस्सा लेंगे कि नहीं लेंगे? कितने दिन हो गए हैं, कभी खबर आती है कि जा रहे हैं, कभी खबर आती है कि नहीं जा रहे, मगर कन्फ्यूजन जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। आज इत्तलात आई हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है उसके अंदर जो तकसीम थी जिसकी खबरें हम पहले सुनते रहते थे वो अब वाज़े तौर पर सामने आ गई है। और दूसरी तरफ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कहती रही कि उन्होंने मार्च में हिस्सा नहीं लेना, मगर अब वो कह रहे हैं कि शायद वो हिस्सा ले लें। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो चेयरमैन हैं पार्टी के, उन्होंने आज मार्च की हिमायत का ऐलान कर दिया है, मगर किस तरह शामिल होगी पार्टी उसके अंदर? क्या सिर्फ वर्कर्स शामिल होंगे, सीनियर रहनुमा भी होंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी होंगे? ये कुछ अभी साफ नज़र नहीं आ रहा। नवाज़ लीग की गुज़िश्ता रोज़ एक मीटिंग हुई और आज जो मीडिया इत्तलात थी उनके बकौल जो पार्टी सदर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने मीटिंग के अंदर ये एतराफ़ कर लिया कि उनका मौक़िफ़ ये है कि इस मार्च से दूर रहना चाहिए। और उन्होंने बहुत कोशिश की कि वो नवाज़ शरीफ साहब को कायल कर सके, मगर वो इसमें कामयाब नहीं हो रहे। नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो मुसलसल इस एहतजाज का हिस्सा बनने पर एतराज़ कर रहे हैं। मीडिया इत्तलात के मुताबिक शहबाज शरीफ साहब ने बहुत तफसील से इस इशू पे बात की और उन्होंने यहाँ तक कहा कि माजी के अंदर भी उन्होंने हमेशा नवाज़ शरीफ साहब को ये एडवाइस दी कि वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट मौक़िफ़ ना इख्तियार करें और ज़्यादा मसाइल उससे जमात के लिए पैदा होंगे, मगर नवाज़ शरीफ साहब ने कभी उनकी बात नहीं मानी। अब क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मार्च में हिस्सा ले रही है और क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो नवाज़ शरीफ साहब की क़यादत के अंदर या उनकी इंस्ट्रक्शंस की वजह से इस मार्च के अंदर हिस्सा लेगी? इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद सैयद नवीद कमर साहब जो सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और सेनेटर अब्दुल क़य्यूम साहब जो सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। नवीद कमर साहब, आपसे शुरू करूंगी। अब जो आप ये कह रहे हैं कि हम भरपूर हिस्सा लेंगे, तो कुछ आप हमसे तफसील शेयर करेंगे कि ये किस तरह आप लोग हिस्सा लेंगे मौलाना फजल रहमान साहब के आज़ादी मार्च में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरिफा, मेरा ख्याल है कि कन्फ्यूजन जो प्री कंसीव नोशंस हैं लोगों ने बनाए हुए उसकी वजह से आ रहा है। हमारी तरफ से तो क्लैरिटी बारहा आई है और मेरा ख्याल है कि स्टांस में भी कोई ख़ास तब्दीली नहीं आई। लेट मी क्लियर कि व्हाट वी आर डूइंग और व्हाट वी आर नॉट डूइंग, ठीक है ना। देखिए, पहले दिन से हमने कहा कि धरने में हम शामिल नहीं होंगे। वो तब भी कहा था, वो आज भी कह रहे हैं कि धरने की जो कंसेप्ट है उससे में हम नहीं बिलीव करते और इस वजह से हम धरना नहीं देते। अलबत्ता ये है कि जो आज़ादी मार्च है, हम मार्च में मौलाना को पॉलिटिकल, मॉरल और जिस हद तक भी हो सका उनके साथ फिज़िकल भी शामिल होके और इस मार्च को आगे बढ़ाएंगे। उनको जहाँ जहाँ हमारी ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ हम उनका साथ देंगे। देखिए, ये तो मत भूलें कि ये प्राइमरीली JUI का प्रोग्राम है, जो उन्होंने डेट्स भी उन्होंने दी है, प्रोग्राम भी उन्होंने बनाया और आज भी उसकी जो तफसीलात हैं वो मौलाना साहब की या उनकी जमात की तरफ से आ रही हैं। हम बाकी जो जमातें हैं, हम क्योंकि कंसेप्चुअली हम इस बात पे तो बिलीव करते हैं कि ये हुकूमत जो है नाअहल है, ये हुकूमत लोगों के ऊपर अजाब है, ये हुकूमत पाकिस्तान के लिए ख़तरा है और इस वजह से इसका घर जाना जो है वो पाकिस्तान के हक़ में है और यहाँ के अवाम के हक़ में है।
تو ہم ہر اپوزیشن کے موو کو چاہے وہ جے یو آئی کا ہو چاہے وہ کسی اور پارٹی کا ہو ہم حمایت اس کی کرتے ہیں، اور اس لحاظ سے ہم نے کل بھی جو کور کمیٹی میں فیصلہ کر کے اعلان کیا اور آج بھی جو کور کمیٹی ہوئی، دونوں میں ہم نے اسی بات کو ری انفورس کیا کہ ہم اس میں اس حد تک شامل ہوں گے جس حد تک جے یو آئی سمجھتی ہے۔ دو ہماری ریڈ لائنز ہیں، ایک سر معافی مانگ رہی ہوں آپ، ایک سیکنڈ جی ایک سیکنڈ لیٹ می فنش، جی جی، ایک دھرنا نہیں دیں گے، اور دوسرا یہ کہ کہیں بھی ہم کسی بھی امپائر کی انگلی کے انتظار والی کسی ایکٹیویٹی میں ہم شامل نہیں ہوں گے۔ سر ویری کوئکلی، بٹ یہ جو آج بات آئی ہے سامنے کہ ورکرز کو آپ یہ اجازت دیں گے، جماعت کے جو ورکرز ہیں کہ وہ بھرپور حصہ لیں، یہ صحیح ہے بات؟ دیکھیں اب صرف ورکرز کی بات نہیں ہے، ہماری لیڈرشپ سوائے بلاول صاحب کے مختلف آپ لوگ بھی جائیں گے جو ہے جو جہاں مثلا اگر سکھر میں ایک چیز کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو ہماری جو سکھر کی لیڈرشپ ہے یا کہ ایک حد تک ڈیپینڈ کرتا ہے کتنی ایکٹیویٹی ہے، مے بی سندھ کی بھی لیڈرشپ وہاں پہ ان کی حمایت کرے گی۔ ظاہر ہے کہ اگر لیڈر جاتا ہے سر یہ سینیٹر عبد القیوم صاحب کو بھی کانورسیشن میں شامل کرتے ہیں۔ ویلکم ٹو دا شو سینیٹر صاحب۔ سر آپ بتائیں کہ آپ کی جماعت کا کیا فیصلہ ہوا ہے؟ کیپٹن صفدر صاحب آ کے کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے کہ مارچ میں حصہ لیں، شہباز شریف صاحب آج ملنے کو نہیں گئے، پھر میڈیا اطلاعات آ رہی ہیں۔ کین یو اپڈیٹ اس آن کہ آپ کی جماعت کا ابھی تک فیصلہ ہوا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں عارفہ، بنیادی طور پہ جو نوید قمر صاحب نے بات کی ہے وہی ایک ریشنل ہے، اور میں اس کی چیدہ پوائنٹس کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی تھنک ساری سیاسی جماعتیں اس بات پہ ایگری کرتی ہیں کہ ملک کے حالات جو ہیں وہ ناگفتہ بے ہیں، اسپیشلی معاشی حالات، جو گورننس کے ایشوز ہیں۔ سب سے بڑے صوبے میں پنجاب میں کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے، ڈینگی کی سچویشن خراب ہے، اور یہ سچویشن کنٹرول ہونے کی بجائے یہ پیچھے اور سلائڈ بیک کرتی جا رہی ہے۔ اس لیے کوئی بھی سیاسی جماعت یا پارلیمنٹ کے اندر یا پارلیمنٹ کے باہر وہ آواز اٹھائے گی تو سب اپوزیشن یا زبان ہو کے ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو یہ موو ہے اس کو ہم پولیٹیکلی کلی طور پہ سپورٹ کرتے ہیں۔ یہ بھی کیا صحیح ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ جو باقی اپوزیشن پارٹیز ہیں جیسے آپ کی ہے اور ان سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو کچھ فکر ہے کہ وہ شیئر نہیں کر رہے؟ Are you concerned about that or it's fine? You understand کہ وہ کیوں نہیں شیئر کر رہے؟ جی بالکل، اور دیکھیں میں بار بار ایک چیز کو ایمفیسائز کر رہا ہوں، جے یو آئی نے انیشیٹو لیا، آل پارٹیز کا یہ انیشیٹو نہیں تھا، وہ ہوتا تو آل پارٹیز کانفرنس ہوتی، اس میں سارے مشاورت کرتے، پھر ڈیٹ آتی، پھر اسٹریٹجی آتی وغیرہ وغیرہ۔ کیونکہ وہ نہیں ہوا، جے یو آئی نے کہا کہ بھئی ہم کر رہے ہیں، جو بھی جتنے حد تک شامل ہو سکے ہمارے ساتھ شامل ہو جائے۔ سو پرائمریلی جیسے میں نے کہا وہ ان کا شو ہے، وہ اس کو جس طرح سے بھی چلائیں گے وہ اس طرح سے چلے گا، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ لے جائیں، ہماری حمایت ان کو حاصل ہے، اور اس طرح سے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے آبجیکٹیوز اچیو کر لیں گے، تو ہم ان کے لیے دعاگو ہیں اور ان کے ساتھ جتنا بھی مدد کر سکیں وہ کریں گے۔ سینیٹر قیوم صاحب، یہ جو آج کیپٹن صفدر صاحب نے جو بات کی ہے میڈیا کے سامنے، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں حصہ لینا ہے، اس کو جماعت کس طرح کنسیڈر کری ہے؟ کیا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو آپ اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب کی انسٹرکشنز ہیں، جیسے آپ نے ابھی پہلے بھی کہا وہ جو کہیں گے فیصلہ وہی کریں گے، یا یہ صرف کیپٹن صفدر صاحب نے بات کی ہے آپ لوگ سنیں گے مگر ابھی مشاورت جو ہے نواز شریف صاحب سے خود ہوگی، جب شہباز شریف صاحب کی تو فائنل فیصلہ ہوگا؟ دیکھیں کیپٹن صفدر صاحب جو بات کہہ رہے ہیں، آئی ایم شیور مے بی اٹ از رائٹ، کیونکہ ان کو کہا گیا ہو تو انہوں نے
बात सुनी और बात कह दी, लेकिन एक पार्टी के अंदर से एक निज़ाम है ना, आपकी स्पोक्स पर्सन है मरियम औरंगजेब, आपके सेक्रेटरी जनरल हैं हसन इकबाल साहब, आपके प्रेसिडेंट है शहबाज शरीफ साहब, चेयरमैन है राजा साहब, और मियाँ साहब जो हैं वो रहबर हैं। तो उनकी जो डायरेक्शन होगी वो फॉर्मली अनाउंस होगी, बिकॉज लोगों ने मेरी आवाज पे या सफदर की आवाज पे तो कुछ नहीं करना, उन्होंने तो जब पार्टी की तरफ से ऐलान होगा तो वो सारे उसके ऊपर अमल करेंगे, उसमें देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ एनी डिफरेंस। और उसमें मेरे ख्याल में यही है कि हम हमारे लिए पॉलिटिकली इनको सपोर्ट करते हैं, जहां फैसिलिटेट कर सके करेंगे, हमारे वर्कर जहां इनकी मदद कर सकते हैं वो करेंगे। और चूंकि सिंध के अंदर हुकूमत है पीपल पार्टी की, उन्होंने अपने तौर पे कहा कि जी हम इधर से फैसिलिटेशन इनकी होगी, हमारी किसी सूबे में हुकूमत नहीं, लेकिन हमारा वोट बैंक है पंजाब के अंदर, और जहां जरूरी हुआ वो लोग उनकी मदद करेंगे। लेकिन इनकी फॉर्मल पोजीशन उसी वक्त आएगी जब शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब बैठेंगे, तो एक अनाउंसमेंट हो जाएगी, उसके ऊपर सारी पार्टी अमल तो करेगी। सर ये हम कब तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं अनाउंसमेंट, क्योंकि आज हम सबकी उम्मीद थी कि आज ये फैसला हो जाएगा, मगर आज शहबाज शरीफ साहब जा नहीं सके, इसलिए फैसला नहीं हुआ। जी, शहबाज शरीफ साहब की तबीयत नहीं ठीक, जी, डजंट मैटर, वो जाके उनसे वो कर लेंगे, बाकी मेंबर कुछ मिले होंगे, इनके आपस में राब्ते तो रहते हैं, वो इंशाल्लाह इसके ऊपर जल्द फैसला होगा, और फैसला फाइनली नवाज शरीफ साहब ही करेंगे। हफ्ते के अंदर 10 दिन के अंदर कोई डेडलाइन या टाइम टेबल अभी जमात के पास नहीं है? जी जी, डेडलाइन या टाइम टेबल ऑब्वियसली नहीं है, लेकिन ये अभी जो बातें हम कह रहे हैं अमली तौर पे तो यही है ना कि हम सपोर्ट करते हैं, ये जेन्युइन काज के लिए उनका मूव है, और हुकूमत को अपने तौर तरीके को बेहतर करना होगा। ये सब पॉलिटिकल पार्टी समझती हैं कि ये हुकूमत डिलीवर नहीं कर रही, ना कोई उम्मीद है कि ये कर सकेगी, तो ऐसे हालात के अंदर हमें सिचुएशन को देखना होगा और एसेस करना होगा, क्योंकि इकोनॉमिक जो सिचुएशन है ये कौमी सलामती के ऊपर भी इफेक्ट करती है, और मुल्क के अंदर ये जो यकतरफा जो एहतसाब का निजाम चला हुआ है, जो डेंगी का सिलसिला है, जो मैंने कहा क्राइम, बिल्कुल सही सर, आपके ख्याल में सिचुएशन जो है वो इकोनॉमी की काफी खराब है। नवीद कमर साहब, इसी हवाले से अब आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या एक्सपेक्ट कर रही है कि आपके ख्याल में हुकूमत के ऊपर बहुत दबाव पड़ेगा? वेरी क्विकली सर, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, सो लास्ट क्वेश्चन टू यू बोथ, कि आपके ख्याल में मौलाना फजलुर रहमान साहब इतना प्रेशर डाल पाएंगे हुकूमत के ऊपर कि हुकूमत इस्तीफा दे देगी या घर चली जाएगी किसी भी तरीके से? देखिए, स्ट्रीट एजिटेशन तो तब होती है जब आपके और रास्ते बंद हो जाते हैं। जब हमारी पार्लियामेंट बेवकूफ़ हो गई है तो ज़ाहिर है पॉलिटिकल पार्टीज अब दूसरे रास्ते देख रही है, आवाम को मोबिलाइज करने के लिए भी और गवर्नमेंट पे प्रेशर डालने के लिए भी कि वो डेमोक्रेटिक तरीके अपनाना शुरू करें। अगर नहीं तो फिर कर जाएं। क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो जाहिर है कि जैसे जैसे ये चीज़ें 27 होगी, फिर 31 होगी, फिर सारी चीज़ें सामने आएंगी, उसके साथ साथ हमारे अपने भी प्रोग्राम्स चलेंगे। बिलावल साहब ने एक टाइम टेबल दे दिया है, वो भी होगा। आई एम श्योर और पॉलिटिकल पार्टीज भी अपने जो है वो लाएमल आगे लाएंगी। तो ये तो सिलसिला नहीं है, चलता रहेगा ना। बिल्कुल सही। सेनेटर कयूम साहब, आपसे भी आखिरी सवाल कि आपकी जमात अगर ये फैसला करती है कि उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के साथ नहीं जाना, क्योंकि जैसे आप चाह रहे थे कि मार्च को डिले किया जाए, क्या ये कोई मुमकिन है कि आपकी जमात भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरह अपने एक एहतजाज का टाइम टेबल दे ले और अलग से जलसे करे? देखिए, वो तो हर पार्टी का राइट है कि आप अलग से अपने टाइम भी दें और जलसे करें, लेकिन चूंकि हमारी मुतहदा अपोजिशन है और शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन सारी के लीडर हैं, आई एम श्योर कि इसके अंदर एपीसी की मीटिंग होके अगर कोई मौसर किस्म की एजिटेशन करनी है तो उसके लिए टाइम फिक्स होगा और उसके लिए मोडालिटीज तय होंगी, तो वो होगा। अदरवाइज ये जो एक प्रोटेस्ट है, जो एहतजाज है, वो उसको सारी अपोजिशन पार्टीज जायज समझती हैं और मौलाना साहब के साथ सबकी सिम्पटीज हैं, और हम ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट राय रास्त पे आके अपनी गवर्नेंस को ठीक करे, इकोनॉमी को ठीक करे, यकतरफा यानी कि आप उम्मीद लगा के बैठे हैं कि हुकूमत ठीक हो जाएगी और वो घर नहीं जाएगी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सैयद नवीद कमर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर अब्दुल क़य्यूम आपका। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे लंदन की, जहाँ जो MQM के बानी हैं आज उनके ऊपर चार्जेस फ्रेम हो गए हैं। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। प्रोग्राम में अब हम जिक्र करेंगे बानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का, जिनको आज बरतानिया के अंदर 2016 अगस्त के अंदर एक नफरत अंगेज़ तकरीर करने के इल्ज़ाम पे उन पे चार्जेस फ्रेम कर दिए गए हैं, यानी कि जुर्म आयद कर दी है। साहब जो जिन्होंने MQM को फाउंड किया मगर अब वो सिर्फ MQM लंदन तक वाबस्ता रह गए हैं, उनको तीसरी दफ़े लंदन पुलिस ने बुलाया और उन्होंने तीसरी दफ़े सवालात का जवाब देने से इनकार कर दिया, जिसके बाद प्रोसिक्यूशन ने उनके ऊपर चार्जेस फ्रेम कर दिए और उनको बाकायदा तौर पे गिरफ्तार भी कर लिया। अदालत में जब उनको पेश किया गया तो उनको बेल मिल गई, मगर काफ़ी सख्त कंडीशंस के नीचे उन्हें ये बेल मिली है। वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के ऊपर किसी किस्म का कोई तबसरा नहीं कर सकते, और लंदन के अंदर जो उनकी मूवमेंट है यानी कि नक्लो हरकत, उसके ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई है और उनको अदालत से इजाज़त लेनी पड़ेगी मूवमेंट करने से पहले। उनके ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए उन्होंने ऑब्वियसली उनको एक्सेप्ट नहीं किया और उन्होंने रिजेक्ट किया, मगर अब ये जो ट्रायल है ये नवंबर में शुरू होगा। इस केस के क्या कानूनी पहलू हैं, इनके लिए ऊपर जो चार्जेस आज फ्रेम किए हैं ये कितना एक सीरियस मामला है, इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर राशिद असलम साहब, जो एक माहिर हैं बैनुल अक़वामी कानून के। वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया जी सर। तो सबसे पहले हमें ये बताएं कि आज जो ये डेवलपमेंट हुई है और चार्जेस फ्रेम कर दिए गए हैं और उनको फिर अरेस्ट भी किया गया, ये कितना संजीदा मामला है अगर हम ब्रिटेन के कानून और वहाँ के कायदे देखें तो? देखिए, इसमें यहाँ की जो पुलिस है वो जब काम करती है तो क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस भी पुलिस के साथ काम कर रही होती है। तो जब पुलिस के पास इतने सबूत इकट्ठे हो जाते हैं जिसकी बेस पे किसी को चार्ज किया जा सके, तो क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस की राय लेती है इस पे, और इसमें ये देखा जाता है कि अगर वो शख्स कन्विक्ट हो सकता है और उसमें 50% से ज़्यादा चांसेस हैं, मतलब एटलीस्ट 50 या 60% चांसेस होने चाहिए उसको रेफर करने के लिए चार्ज के लिए। तो मेरा ख्याल है कि उनके पास सही 50 to 60 चांसेस के कन्विक्शन हो जाएगा, कन्विक्शन हो सकती है, सजा हो सकती है, तब चार्ज किया जाता है। अदर यहाँ पे हमेशा ये होता है कि टैक्स पेयर का जो पैसा है उसको ज़ाया करने की ममानियत होती है, इस पर बहुत ज़्यादा तनकीद होती है। तो इस वजह से पुलिस हमेशा बहुत ज़्यादा मुख्तात रवैया इख्तियार करती है किसी भी शख्स को चार्ज करने के लिए। तो अगर अल्ताफ़ हुसैन साहब को आज उन्होंने चार्ज किया है तो इसका मतलब ये है क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस के पास और पुलिस के पास एटलीस्ट 50 और जो रीजनेबल थ्रेशोल्ड है कि 60% से ज़्यादा चांसेस मौजूद हैं, इतनी अच्छी एविडेंस उनके पास है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस या विटनेस या बाकी चीज़ें कि जिसकी बेस पे उनको सज़ा हो सके। तो ये एक बहुत सीरियस मामला है, संजीदा ये एक शक्ल इख्तियार कर गया है, क्योंकि अगर आप देखें इस तकरीरी के नतीजे में जो तब से इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई थी 2016 से, तो अब मुझे लगता है कि पुलिस के पास इतनी कंक्रीट एविडेंस मौजूद है जिसकी बेस पे अगर वो कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट अल्ताफ हुसैन साहब को सजा दे सकती है। अब आगे इसमें ऑब्वियसली सर ये जो माफी चाहती हूँ आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट ये जो चार्जेस उन पे फ्रेम किए गए ये एंटी टेररिज्म लॉ के तहत फ्रेम किए गए जो वहाँ बरतानिया के अंदर कानून है, और इफ आई एम नॉट रॉन्ग इसका मतलब ये होगा कि प्रोसिक्यूशन को ये साबित करना पड़ेगा कि उनकी जो तकरीर थी उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर टेररिस्ट इंसिडेंट्स हुए या अटैक्स हुए। क्या ये सही है? देखिए, इस किस्म के जो भी इश्यूज होते हैं, जैसे उन पे जो इंसाइटमेंट ऑफ वायलेंस का चार्ज है अंडर टेररिज्म एक्ट 2006 का जो सेक्शन 17 है, वो ये कहता है कि अगर कोई शख्स यहाँ पे कोई स्पीच करता है, कोई तकरीर करता है या कोई ऐसा मवाद पब्लिश करता है जिसके नतीजे में अब्रॉड किसी भी और मुल्क में इंसाइट किया जाता है लोगों को वायलेंस के लिए, जिसके नतीजे में वहाँ पे नुकसान होता है, लोगों की जानें जाती हैं या लोगों को तशद्दुद पे उकसाया जाता है, तो उस हवाले से यहाँ की यूके की कोर्ट में उस शख्स के खिलाफ केस स्टार्ट हो सकता है, प्रोसीडिंग स्टार्ट हो सकती हैं, यहाँ की पुलिस उसको चार्ज कर सकती है। अब ये टेररिज्म एक्ट बहुत सारी चीज़ों को कवर करता है। यहाँ पे बहुत सारे पहले भी वाक़यात हुए जिसमें लोगों को सज़ा हुई, जहाँ पे यूके की सरजमीन इस्तेमाल की गई अब्रॉड में किसी और मुल्क में इंसाइट करने के लिए वायलेंस को। तो इसी हवाले से ये एक्ट जो है वो टेररिज्म एक्ट 2006 इस सारी चीज़ों को कवर करता है, जैसा मैंने पहले बताया।
اور اس میں اگر ثابت ہو جائے، جرم ثابت ہو جائے، تو اس میں میکسیمم سزا 15 سال تک ہو سکتی ہے کسی شخص کو، اگر وہ ایسی سزا ایسی کسی چیز میں انوالو ہو۔ اب الطاف حسین صاحب کا کیس تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے اور ڈیفیکلٹ ہے، کیونکہ اگر الطاف حسین صاحب کو 2 سال سے زیادہ سزا ہوتی ہے تو اٹ مینس کہ ان کی ایکسٹریڈیشن کے لیے پاکستان اپلائی کر سکتا ہے۔ اب اس میں آگے کورٹ یہ دیکھے گی، کیونکہ پاکستان میں کیپٹل پنشمنٹ کا قانون ہے، پاکستان میں سزائے موت کا قانون ہے، تو برٹش لا جو ہوتا ہے وہ گارنٹیز مانگتا ہے ایسی سچویشن میں کہ اگر ان کو ایکسٹراڈائٹ کیا جائے کسی اور ملک میں تو ان کو سزائے موت یا اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوگی، یا ان کو پولیٹیکلی وکٹمائز نہیں کیا جائے گا۔ تو اگر 2 سال سے زیادہ کی سزا ہوتی تو سر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان ان سے ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ نہ کرے، از دیٹ اے پاسبلٹی؟ بالکل پاسبلٹی ہے، لیکن جیسا میں نے پہلے بتایا کہ کورٹ اس کو کنسیڈر کر سکتی ہے اگر 2 سال سے زیادہ کی سزا ہو، کیونکہ یہ جو اوفینس جو کمٹ ہوا ہے وہ ابراڈ ہوا ہے، وہاں وہ پاکستان میں ہوا ہے، وہاں پہ لوگوں کی جانیں گئی ہیں، وہاں پہ لوگوں پہ تشدد ہوا ہے، تو کورٹ کنسیڈر کر سکتا ہے کہ ان کو ایکسٹراڈائٹ کر دیا جائے، کیونکہ سارے ثبوت، زیادہ تر ثبوت وہاں سے ہیں، گواہ وہاں سے ہیں، وٹنس وہاں سے ہیں، تو اس حوالے سے ان کو ایکسٹراڈائٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب پاکستان آگے اگر نہیں لینا چاہتا تو پاکستان کی اپنی مرضی ہے، لیکن کورٹ کنسیڈر کر سکتا ہے، لیکن کورٹس کو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اور بھی بہت سارے فیکٹس جو ہیں یا فیکٹرز کنسیڈر کرنا پڑیں گے، لیکن سچویشن جو ایکسٹریڈیشن کی ہے وہ کنسیڈر ہو سکتی ہے اگر 2 سال سے زیادہ کی سزا ہو اس پورے عمل میں۔ تو آگے دیکھنا یہ پڑے گا۔ اور سر اگر کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ٹرائل ہے یہ نومبر میں شروع ہوگا، تو یہ اندازاً کتنا وقت لگ سکتا ہے ایسے ایک ٹرائل پہ؟ دیکھیں نومبر میں تو obviously ابھی وہ جب الطاف حسین صاحب سینٹرل کرمنل کورٹ میں جائیں گے تو وہ ان سے پوچھا جائے گا وہ پلی گلٹی کر رہے ہیں یا نہیں، اگر وہ نہیں کرتے تو پھر obviously یہاں کی پولیس یا کراؤن پروسیکیوشن سروس وہ اپنے ڈاکومنٹس ان پہ سرو کرے گی، جن کا الطاف حسین صاحب کو جواب دینا پڑے گا، جس کو ڈیفنس کیس سمری بولتے ہیں۔ اس کے بعد فردر ڈسکلوجر ہوں گے، تو موسٹ پروبیبلی اس کا جو فیصلہ ہے وہ جولائی یا اگست تک ہوگا، کیونکہ اس میں بہت زیادہ پیپر ورک بھی انوالو ہے، باہر سے وٹنس ہو سکتا ہے، پاکستان سے کوئی آئیں، تو بہت ساری ڈاکومنٹری ایویڈنس ہو، بہت ساری ویڈیوز ہوں جن کو ٹرانسلیٹ کرنا پڑے، اس طرح کر کے موسٹ پروبیبلی یہ جو ٹرائل میں سمجھتا ہوں کہ جولائی یا اگست تک یہ مکمل ہونے کی توقع ہے۔ ابھی تھوڑا سا اس پہ ٹائم لگے گا کیونکہ پروسیس ہوتا ہے، تو اس حوالے سے یہ جو پورا عرصہ ہے اس پروسیس کو طے کرتے ہوئے لگے گا، اور جولائی اگست تک یہ کیس کسی منطقی جو ہے انجام تک پہنچے گا۔ بہت بہت شکریہ اسلم صاحب، آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو تاجران کمیونٹی ہے جو سٹرائک پہ جانے کا کہہ رہی ہے، جو حکومت کی ڈاکیومنٹیشن ڈرائیو ہے اس کے خلاف۔ سٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے آخری حصے میں ہم ذکر کریں گے تاجر برادری کا جو احتجاج کر رہی ہے اس وقت، اور ان کے احتجاج کی وجہ یہ ہے کہ جو ٹیکسوں کا نفاذ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو مختلف بزنسز کے اوپر اضافی ٹیکسز لگائے گئے ہیں، اور ساتھ میں جو یہ نئی شرط ہے کہ 50,000 سے زیادہ کی اگر ٹرانزیکشن ہوگی تو اس میں شناختی کارڈ کی تفصیلات بھی فراہم کرنی پڑیں گی، یہ تاجر برادری کو بالکل قبول نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایک فکس ٹیکس جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے۔ گزشتہ روز اسلام آباد میں بہت سخت احتجاج ہوا، جس کے بعد ایف بی آر کے ساتھ نیگوسیشنز بھی ہوئی، مگر وہ کامیاب نہ ہو سکیں اور کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ اور اس کے بعد جو اب آل پاکستان ٹریڈرز ایسوسی ایشن ہے، اس نے 15 اکتوبر کو ایک ٹوکن ہڑتال کرنے کا اناؤنسمنٹ کیا ہے، اور اس کے بعد 28 29 کو ایک سارے ملک میں ہڑتال ہوگی۔ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ساتھ موجود ہیں اجمل بلوچ صاحب جو صدر ہیں انجمن تاجران پاکستان۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ سر کیا اعتراض ہے آپ کو؟ اتنے اچھے کام کر رہی ہے حکومت، ریفارم کر رہی ہے، ڈاکیومنٹ کرنا چاہتی ہے اکانومی کو، ٹیکسز کی ضرورت ہے، آپ لوگ مان ہی نہیں رہے۔ دیکھیں ٹیکس تو ہم پہ لگایا ہی نہیں ہے، یہ جو ایف بی آر کا قانون آیا نا شناختی کارڈ والا، ہم پہ ٹیکس نہیں لگایا۔ ڈاکیومنٹیشن کے لیے نا سر؟ نہیں، یہ کہتے ہیں
میں بڑی یہ ذرا غور سے اس بات کو سننا ہے. وہ کہتے ہیں شناختی کارڈ تاجر نہیں دے رہا, یہ ٹیکس دینے سے گھبراتا ہے, یہ ٹیکس نہیں دینا چاہتا ہے. جو قانون ہے اس کا کہ شناختی کارڈ دیں گے سیل ٹیکس رجسٹرڈ ہوں گے, صحیح, آپ 12 ریٹرن سال میں فائل کریں گے, ٹھیک ہے, ٹیکس آپ نے نہیں دینا. صحیح, یہی تو بڑی بات ہے کہ آپ نے 12 مہینے ٹیکس ریٹرن بھرنی ہے سیل ٹیکس کی 0 ریٹڈ پہ. اب مجھے خالی بھرنے کے لیے ایک بابو چاہیے, میں پڑھا لکھا نہیں ہوں, میں تاجر کی بات کر رہا ہوں, دکاندار کی اپنی بات نہیں کر رہے, دکاندار کی بات کر رہا ہوں. وہ بابو چاہیے جو اس ٹیکنیکل فارم کو بھرنے کے لیے, جو شاید برطانیہ کا وزیر خزانہ بھی نہ بھر سکے اور ہمارا بھی نہ بھر سکے, نہیں بھر سکتے ہیں, بلا لیں بے شک کسی پروگرام میں ان کو بلا لیں, پہلے بتائیں نہیں ان کو. اعتراض یہ ہے کہ ٹیکس فارم جو ہے وہ بڑا مشکل ہے. ہاں, شبر زیدی صاحب ہمیشہ بڑے لوگوں کو بچاتے رہے بڑا عرصہ, اب تک اب بھی بچا رہے ہیں. اچھا, اب بڑے کو بچانے کے لیے یہ شوشہ چھوڑا ہے. مسئلہ ان کو ہے بڑوں کا, 41,000 جو مینوفیکچرر ہے اس کا, ان کو کیسے بچائیں گے سر آپ کے اوپر لگا کے؟ نہیں, ڈاکومنٹیشن آ رہی ہے ان پر, سیل ٹیکس ایٹ سورس وہاں سے ہوتا ہے. دیکھیں وہ 100 روپے کی چیز نکالتے ہیں تو پلس 117 روپے ٹیکس لگ جاتا ہے, جو خریدنے والے سے وہ وصول کرتا ہے اور اس نے گورنمنٹ کو جمع کرانا ہے. بس وہیں پہ سیل ٹیکس ہے, آگے نہیں ہے. آگے جو ڈیلر لائے گا اس کا 1% منافع ہے, ہول سیلر لائے گا اس کا 1% ہے, اس سے آگے جب ریٹیلر بیچے گا تو اس کا 5%, 3%, 10% مختلف چیزوں پہ منافع ہے. اب اس نے سیل ٹیکس نہیں دینا, وہ جو 17 روپے لگ کے آ رہے ہیں وہی پوری کی اس سمیت گاہک نے خریدنا ہے. ٹھیک ہے, اس میں اس کا لینا دینا نہیں ہے, لیکن یہ اس کو کہتے ہیں تو نے ریٹرن فائل کرنی ہے, ہم نے اس تک پہنچنا ہے, اس تک پہنچنا ہے. ٹھیک ہے نا, ڈاکیومنٹیشن تو پھر ہوگی تو اس تک پہنچیں گے نا, اس تک ہم نے پہنچنا ہے. اچھا, اس میں 2 باتیں ہیں. وہ 41,000 جو لوگ ہیں, اگر وہ آج تک ایف بی آر ان کو قابو نہیں کر سکا ہے کہ وہاں سے ٹیکس چوری ہو رہا ہے, تو 48 لاکھ لوگوں کو کیسے قابو کرے گا؟ دیکھیں اس کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے آج تک. سر یہ آپ احتجاج اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ایف بی آر کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے؟ نہیں, سنیں, میں ایسے بات کر رہا ہوں کہ 41,000 جو لوگ ہیں ان کا انسپیکٹر سائن کرتا ہے, یہ کہتے ہیں جب 10 گاڑیاں نکلتی ہیں وہاں سے وہ 2 لکھتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے سر, آپ کا اعتراض کس چیز پہ ہے؟ وہ 2 لکھتا ہے, ایف بی آر کا بندہ چوری کراتا ہے وہاں سے, وہاں چوری کراتا ہے, یا آپ الزام لگا رہے ہیں. نہیں, یہ ان کو پتہ ہے, یہ خود کہتے ہیں, یہ خود کہتے ہیں ہم نے ان تک پہنچنا, آپ ایسا یہ ہو رہا ہے. اب ہم کہتے ہیں کہ میں جب یہ ریٹرن فائل کروں گا تو مجھے سال کا 2 لاکھ روپے کا بابو رکھنا ہے اور میں نے ٹیکس کوئی نہیں دینا ہے. مجھے دیکھیں نا, میں پڑھا لکھا ہوتا, سستا رکھ لیں سر, آپ 2 لاکھ نہیں مل سکتے. 17,500 روپے سپریم کورٹ نے حکم دے رکھا ہے کہ کوئی ورکر اس سے کم تنخواہ والا آپ نہیں رکھ سکتے. اگر رکھیں گے وہ ایک سمپل پورٹل پہ شکایت کرے گا, اس کو ساری تنخواہ آپ کو دینی پڑے گی. یہ تو آپ ٹوٹل لگا لیں کتنے پیسے بنتے ہیں. تو سر آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ تاجر جو ہے وہ 2 لاکھ روپے سال کے افورڈ نہیں کر سکتے ایک بابو کے لیے, تو اس لیے احتجاج ہو رہا ہے. لیکن اب ٹیکس میرے اوپر ہے نہیں ہے, ٹیکس ہے نہیں ہے. سر وہ تو میں سمجھ گئی, میں اس کو کنٹیسٹ ہی نہیں کری, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کا اعتراض اس لیے ہے اور احتجاج اس لیے کیونکہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں ہم 2 لاکھ کا بابو سال کا نہیں رکھنا چاہتے, بس یہی شکایت ہے, یہی پوائنٹ آف ڈفرنس ہے. خالی بابو تک بات نہیں ہے, خالی بابو تک نہیں ہے. آگے چلیں, اس ریٹرن میں وہ بابو اور محکمے کا آدمی مجھے بلیک میل بھی کرے گا کہ آپ کی ریٹرن غلط ہو گئی تھی, اس پر جرمانہ آ گیا ہے, دے پیسے میں مکا کے نا اس کو غلط ٹھیک کرا. آپ کا احتجاج پھر اس بات پہ ہے کہ آپ کے خیال میں جو ایف بی آر ہے کو استعمال کرے گی ٹو بلیک میل یو اینڈ پریشر یو, ہو رہا ہے. تو اگر وہ آپ کو گارنٹی دے دیں کہ اس طرح نہیں ہوگا یا وہ ایف پی آر کو ریفارم کر لیں گے تو کیا احتجاج ختم ہو جائے گا؟ آپ لوگ یہ ایکسیپٹ کر لیں گے کنڈیشنز؟ نہیں, کیسے کر لیں گے جب میں اخراجات کہاں سے کروں گا؟ میں 2 لاکھ روپے, دیکھیں ٹیکس مجھے 30,000 یا 40,000 انکم ٹیکس دینا ہے اور میں سیل ٹیکس کی خالی ریٹرن فائل کرنے کے لیے 2 لاکھ روپے خرچ کروں گا. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.